बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम व्यूवर्स, क्या हाल है आपके? खैरियत से ठीक ठाक है? तबीयत कैसी है आपकी? मिजाज ठीक है माशाल्लाह, खैर आफियत से हैं। अल्लाह करीम से दुआ है कि आप खैरियत से हों, आप हमेशा खुश रहें, हंसते रहें और मुस्कुराते रहें। अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की खुशियाँ नसीब फरमाए। अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की कामयाबियाँ नसीब फरमाए। अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की खुशियाँ नसीब फरमाए। यह हमारी दुआ है। जो भाई भी इस वीडियो को देख रहा हो, अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से सुबह की नमाज अदा की, अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह के करम से, अल्लाह की मेहरबानी से नमाज पढ़ी। फरमाया, जिस इंसान को अल्लाह ताला 10 मर्तबा रहमत की निगाह से देखते हैं, उसे अपने घर में आने की तौफीक अता फरमाते हैं। यह अल्लाह का बहुत बड़ा करम हो गया, फजल हो गया। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सब को अल्लाह पाक 5 टाइम नमाज की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। ये अल्हम्दुलिल्लाह जो ना, कल हमने ये थूम है, ये यहाँ काश्त किया था। ये देखें, अब जैसे ही बढ़ेगा इंशाअल्लाह हम आपको दिखाते रहेंगे। ये हम अपना जो ना घर के साथ ही जो ना इसको जो ना काश्त करते हैं अपने खाने के लिए। तो ये घर के साथ ही ये ज़मीन है, तो इस ज़मीन के अंदर जो ना हम काश्त करते हैं। और ये जो ना ये है स्वांजना। अभी इंशाल्लाह इसके ऊपर जो ना वो लगेगा गूरनुमा। ये भी हमारा अपना होता है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है, करम है। और ये जो है ना, ये है कचनाल। ये भी हमारी अपनी अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी अपनी हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है। तो ये जो आपको ये ज़मीन नज़र आ रही है, ये यहाँ पर हम सब्जी जो ना अपने घर के लिए जो ना यहाँ सब्जी जो ना काश्त करते हैं। बाज़ार से बहुत कम ही लेते हैं। ये भी स्वांजने का जो ना अभी नया छोटा दरख्त लगाया था, ये माशाल्लाह अभी हो रहा है बड़ा आहिस्ता आहिस्ता। यहाँ जो है ना इंशाअल्लाह हम प्याज जो है ना वो इंशाअल्लाह काश्त करेंगे इस ज़मीन में। प्याज भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अपने हो जाते हैं। मिर्चें, प्याज ये हमारी अपनी हो जाती हैं। तो इसमें बड़ा फ़ायदा है कि आदमी सुबह उठे और जो है ना अपनी ही सब्ज़ी इस्तेमाल करे, ताज़ा सब्ज़ी। ये आम का दरख्त है माशाल्लाह। तो यहाँ इंशाल्लाह हम प्याज जो है ना वो काश्त करेंगे इंशाल्लाह। ये सारे दरख्त अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें। और ये जो ना ये जामुन का दरख्त है, ये देखें। ये अभी मतलब इतना बड़ा नहीं है। इंशाल्लाह इस साल जो है ना इसके ऊपर जामुन लगेंगे इंशाल्लाह, फिर आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। ये सारे दरख्त हैं, ये देखें। ये अपनी ज़मीन के दरख्त हैं माशाल्लाह। इनकी छाँव में जो है ना गर्मियों में बड़ा मज़ा आता है। छाँव में आके जो है ना बैठ जाते हैं, चारपाई डाली और यहाँ आकर जो है ना बैठ गए। और ये भी आम के दरख्त हैं, इनको भी इंशाल्लाह कल में जो है ना वो करवाएंगे इंशाल्लाह। तो अभी जो है ना मैं आपको जो है ना वो जो बरसीम जो है ना हमने अपना काश्त की थी,
وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ ابھی یہ ماشاءاللہ آہستہ آہستہ جو ہے نا بڑھ رہی ہے، یہ دیکھیں کچھ ہی دنوں میں انشاءاللہ یہ تیار ہو جائے گی انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں پہلے جو نا اس برسیم نے زمین کو چیرا اور وہاں سے نکلی، اب یہ مکمل جو ہے نا یہ نکل چکی ہے۔ یہ دیکھیں انشاءاللہ کچھ دنوں کے بعد جو ہے نا یہ یہاں نیچے ہرا بھرا جو ہے نا سرسوں کا ساگ ہوگا، پھر انشاءاللہ ہم آپ کو دکھائیں گے، اور جو ہمارے دوست ہیں کچھ ان کو بھی دیں گے، خود بھی کھائیں گے انشاءاللہ۔ ایک دوسرے کو جو ہے نا یہ تحفے جو ہے نا یہ دیا کریں، اس سے جو ہے نا محبت پیدا ہوتی ہے دل کے اندر۔ ایک دوسرے کا اکرام کیا کریں اور ایک دوسرے کو دعوت دیا کریں، اس سے محبت جو ہے نا دل کے اندر اللہ پاک ڈالتے ہیں۔ بخل مت کیا کریں کسی چیز میں، بخل کریں گے، نفرت کریں گے تو پھر اسی چیز کے اندر ہی ہم لگے رہیں گے۔ جتنی زیادہ محبت کریں گے تو وہ محبت بڑھتی ہی چلی جائے گی، بڑھتی ہی چلی جائے گی۔ اللہ کے نبی نے کیسے محبت کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو بھی سینے سے لگایا۔ کیوں؟ ایک مقصد تھا کہ دین کے اوپر آ جائیں، اسلام کے اوپر آ جائیں، کلمہ پڑھ لیں، جنت والے بن جائیں۔ تو ہم نے بھی سب کو جو ہے نا دعوت دینی ہے دین کی، سب کو تیار کرنا ہے نماز کے لیے، اللہ کے راستے کے لیے۔ اس سے اللہ پاک جو ہے نا بڑے خوش ہوتے ہیں۔ میری محنت سے اور میری فکر سے اگر ایک بندہ بھی اگر نمازی بن گیا تو میری نجات کا سبب بن جائے گا، یقین مانیں۔ مجھے تو اپنی نماز کے اوپر بھروسہ نہیں ہے، پتہ نہیں اللہ پاک قبول کریں یا نہ کریں، مگر جس کو میں دعوت دوں گا نا، اگر وہ نمازی بن گیا، اگر وہ دین کے اوپر آ گیا تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا، مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دیں گے۔ صبح کا منظر بہت پیارا منظر ہے، بہت ہی پیارا اور سکون والا منظر ہے۔ سورج ماشاءاللہ، یہ دیکھیں یہ سورج نکل رہا ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ آج کا دن برکت اور خوشی کا دن گزرے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر رحمت نازل کرے، برکت نازل کرے، اور ہمارے ملک کے حالات اللہ پاک ٹھیک کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو ہدایت نصیب فرمائے۔ یہ جتنی بھی حکومتیں بنتی ہیں نا، یہ ہم ہیں، ہم حکمران ہیں۔ جس طرح ہم اعمال کرتے ہیں تو اللہ کی طرف سے ویسے جو ہے نا پھر فیصلے آتے ہیں۔ اگر ہم نیک عمل کریں گے نا تو اللہ پاک نیک بندے کو بھیجے گا۔ اذان ہوتی ہے، ہم مسجد میں نہیں جاتے،